अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैंने आज तक सबसे ज़्यादा वीडियो जिस टॉपिक पर बनाई है वो है इमोशन। दोस्तों, मैं ये नहीं कहता कि हर ट्रेडर के लॉस की वजह इमोशंस होते हैं, मगर ये ज़रूर कहूँगा कि 90% ट्रेडर्स इमोशंस की वजह से लॉस करते हैं। दोस्तों, इमोशन के टॉपिक पर शायद ये मेरी आखिरी वीडियो हो, क्योंकि मैं ऑलरेडी इमोशंस पर काफ़ी वीडियो बना चुका हूँ और आज वो बातें भी बता दूंगा जो पहले नहीं बता पाया। इसलिए वीडियो को बहुत ध्यान से बगैर स्किप किए हुए देखिएगा, क्योंकि अगर आप $5-10 की ट्रेड सारी ज़िंदगी करना चाहते हैं तो बेशक वीडियो को कंप्लीट ना देखा करें। लेकिन अगर आप ट्रेडिंग को एज अ कैरियर अपनाना चाहते हैं, अगर ट्रेडिंग के ज़रिए ना सिर्फ अपनी ज़रूरियात बल्कि अपनी ख्वाहिशात भी पूरी करना चाहते हैं, तो वीडियो को स्किप करने की गलती मत किया करें। क्योंकि मैंने ये चैनल YouTube से पैसे कमाने के लिए या YouTube का वॉच टाइम बढ़ाने के लिए नहीं बनाया, बल्कि इस चैनल को बनाने का मकसद उस स्ट्रेस से, उस अज़ियत से, उस लॉस से आपको बचाना है जिससे मैं नहीं बच पाया था। तो चलो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, मैं सबसे पहले आपको ये बताता जाऊं कि 90% ट्रेडर्स इमोशंस की वजह से लॉस करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है, इमोशंस कहते किसको हैं, इमोशंस होते क्या हैं? दोस्तों, इमोशंस उस दिमागी कैफियत का नाम है जिसमें दिमाग अफसुर्दा और वज़नी हो जाता है, और इन हालात में हमारा दिमाग कोई भी दुरुस्त फैसला करने के काबिल नहीं रहता। दोस्तों, ये बात भी काबिल गौर है कि इमोशन सिर्फ ट्रेड लॉस होने पर आते हैं। अगर आप ट्रेड विन करते जाएंगे तो कभी भी आपको इमोशंस नहीं आएंगे। बाज़ लोग एक ट्रेड लॉस होने पर इमोशंस का शिकार बनते हैं, बाज़ लोग 2 ट्रेड्स लॉस होने पर इमोशंस का शिकार बनते हैं, और बाज़ लोग 3 ट्रेड्स लॉस होने पर इमोशंस का शिकार बनते हैं। आपके आसाब जितने ज़्यादा मजबूत होंगे, आपको इमोशंस उतनी देर से आएंगे। लेकिन अगर आपके आसाब बहुत कमज़ोर हैं तो एक ट्रेड लॉस होने के बाद ही आप इमोशंस का शिकार बन जाओगे। दोस्तों, मैं आपको बताता जाऊं, इमोशंस की 5 इकसाम होती हैं। नंबर 1, इंक्रीज द स्टॉप लॉस, यानी जब हमें इमोशंस आ जाते हैं हम अपने स्टॉप लॉस को बढ़ाते जाते हैं। जैसे जैसे ट्रेड हमारे अगेंस्ट आती जाती है, हम अपने स्टॉप लॉस को बढ़ाते जाते हैं इस उम्मीद पर कि कभी तो ट्रेड वापस रिवर्स हो जाएगी। नंबर 2, रॉन्ग एंट्री, यानी जब हमें इमोशंस आ जाते हैं हम रॉन्ग एंट्री ले लेते हैं। हम सिग्नल का वेट नहीं करते बल्कि गलत एंट्री लेकर मार्केट में एंटर हो जाते हैं, क्योंकि हमें लॉस को रिकवर करना है, हमें लॉस को किसी भी तरीके से रिकवर करना है, और इसी रिकवर करने के चक्कर में हम रॉन्ग एंट्री ले लेते हैं। नंबर 3, डबल ट्रेड, जब आपको इमोशंस आ जाते हैं तो आप वो ट्रेड जो ऑलरेडी लॉस में जा रही होती है उस पर एक मज़ीद ट्रेड लगा देते हैं और अपना लॉस 2 गुना कर लेते हैं। नंबर 4, बिग लॉट साइज, दोस्तों जब हमें इमोशंस आ जाते हैं हम मनी मैनेजमेंट को फॉलो नहीं करते और बड़ी लॉट साइज लगा लेते हैं। नंबर 5, पुअर रिस्क रिवॉर्ड, दोस्तों जब हमें इमोशंस आ जाते हैं हम थोड़ा सा प्रॉफिट लेकर ट्रेड से निकल जाते हैं और टेक प्रॉफिट हिट होने का वेट नहीं करते, बल्कि थोड़ा सा प्रॉफिट लेकर हम अपनी ट्रेड को काट देते हैं। दोस्तों, ये तो थी इमोशंस की इकसाम। अब हमने ये भी जान लिया कि इमोशंस क्या होते हैं, इमोशंस कब आते हैं और इमोशंस की कितनी इकसाम होती हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम ऐसा क्या करें कि हमको इमोशंस ना आए, और अगर इमोशंस आ भी जाए तो हम क्या ऐसी तदाबीर करें जिससे हम बड़े लॉस से महफूज रह सकें। दोस्तों, मेरी एक बात हमेशा याद रखो, इमोशंस को 100% कभी भी कंट्रोल नहीं किया जा सकता। आपका तजर्बा ट्रेडिंग में चाहे 10 साल का भी हो जाए,
آپ 100% ایموشنز سے نہیں بچ سکتے، لیکن کچھ تدابیر کر کے ہم کافی حد تک ایموشنز کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ دوستو، جب ٹریڈنگ میں ہمارا تجربہ، ہمارا ایکسپیرینس 4-5 سال ہو جاتا ہے تو ایموشنز اپنے آپ کم ہو جاتے ہیں۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے، جن لوگوں کا تجربہ 4-5 سال نہیں ہے وہ کیا کریں، وہ کدھر جائیں؟ دوستو، دو کام ایسے ہیں اگر وہ کر لیے جائیں تو نیو ٹریڈر بھی ایموشنز کی تباہ کاریوں سے محفوظ رہ سکتا ہے، اور وہ دو کام یہ ہیں۔ نمبر 1، آلویز ٹریڈ بگ ٹائم فریم۔ ہمیشہ بڑے ٹائم فریم پر ٹریڈنگ کریں، کیونکہ دوستو جتنا چھوٹا ٹائم فریم ہوگا ایموشنز کے آنے کے چانسز اتنے زیادہ ہو جائیں گے، اور جتنا بڑا ٹائم فریم ہوگا ایموشنز کے آنے کے چانسز اتنے کم ہو جائیں گے۔ دوستو، انسانی دماغ اس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے کہ اگر اس کو 5-10 منٹ میں لاس ہو جائے تو یہ ایکسیپٹ نہیں کرتا، لیکن دوستو اگر ہمیں لاس تھوڑا تھوڑا ہوتا ہے، 3-4 گھنٹوں کے اندر ہوتا ہے، تو ہمارا مائنڈ اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیتا ہے۔ لیکن اگر آپ شورٹ ٹائم فریم پر ٹریڈنگ کرتے ہیں، 5 منٹ 10 منٹ کی کینڈل پر 5 منٹ کی کینڈل پر ٹریڈنگ کرتے ہیں، تو 5-10 منٹ میں ہونے والا لاس ہمارا دماغ ایکسیپٹ نہیں کر پاتا اور ایموشنز کا شکار بن جاتا ہے۔ لیکن اگر آپ بڑے ٹائم فریم پر ٹریڈنگ کرتے ہیں تو 2-3 گھنٹے کے اندر آپ کی ٹریڈ لاس ہوگی، اور 2-3 گھنٹے تک ہمارا مائنڈ پریپیئر ہو جائے گا، ہمارا مائنڈ اس چیز کو ایکسیپٹ کر لے گا، ہمارا مائنڈ لاس کو ایکسیپٹ کر لے گا۔ لیکن دوستو اگر آپ کو لاس 5-10 منٹ کے اندر ہوگا تو ہمارا مائنڈ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر پائے گا، اس لاس کو ایکسیپٹ نہیں کر پائے گا اور ایموشنز کا شکار بن جائے گا۔ اس لیے اگر آپ ایموشنز سے بچنا چاہتے ہیں تو پہلا کام جو آپ کو کرنا ہے وہ آپ کو بڑے ٹائم فریم پر ٹریڈنگ کرنی ہے۔ تو چلو دوستو، اب چلتے ہیں اس دوسرے کام کی طرف جو کر کے ہم ایموشنز کی تباہ کاریوں سے بچ سکتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ دوستو آپ کو اپنے بروکر میں اور اپنے الیکٹرانک وائلٹ پرفیکٹ منی، نیٹیلر اور سکریل میں پیسے نہیں رکھنے۔ آپ کو اپنے بروکر میں صرف ایک ٹریڈ کے پیسے رکھنے ہیں۔ اگر آپ ایک ٹریڈ پر $10 کا رسک لیتے ہیں تو آپ کو اپنے بروکر میں $10 رکھنے ہیں۔ اگر آپ ایک ٹریڈ پر $100 کا رسک لیتے ہیں تو آپ کو اپنے بروکر میں $100 رکھنے ہیں۔ اپنے الیکٹرانک وائلٹ پرفیکٹ منی، سکریل اور نیٹیلر میں آپ کو پیسے نہیں رکھنے، کیونکہ بروکر اور الیکٹرانک وائلٹ میں اگر پیسے ہوں گے تو آپ ایموشنز کے آنے سے وہ سارے پیسے ضائع کر دو گے۔ لیکن اگر آپ کے بروکر میں اور الیکٹرانک وائلٹ میں پیسے نہیں ہوں گے تو ایموشنز چاہے جتنے مرضی آ جائیں وہ آپ کا کوئی نقصان نہیں کر پائیں گے، وہ آپ کو کوئی نقصان نہیں دے پائیں گے، وہ آپ کا کوئی لاس نہیں کر پائیں گے۔ دوستو، آج کی ویڈیو یہیں تک تھی، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔